استحकाम पाकिस्तान पार्टी का सियासी ताकत का पहला मुजाहरा। जहानिया में बड़ा जलसा, पंडाल में हजारों कारकुन मौजूद। पार्टी परचमों की बहार। पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन भी जलसे में शरीक। जलसे के शुरका से पार्टी सदर अलीम खान का खिताब। बोले पीटीआई ने लोगों से झूठे वादे किए। 2018 के बाद लूटमार और अकबरा परवरी का पाकिस्तान बनाया गया। तब्दीली के नाम पर पैसे लेकर अफसरों की तैनातियां होती रहीं। मुस्लिम लीग नून भी पंजाब में 7 बार हुकूमत बना चुकी, उनको और कितनी बार मौका चाहिए। सियासत मुल्क की खिदमत के लिए होती है, लड़ाई के लिए नहीं। चेयरमैन पीटीआई ने सबसे बड़ा झूठ बोला। ये लीडर हमदर्द नहीं, अवाम के दुश्मन हैं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस परवेज खट्टर का एबटाबाद में जलसे से खिताब। इंतखाबात जीत कर अवाम के काम करने का अज़म किया। महमूद खान बोले कि हाथ बांध कर खड़े नहीं हो सकते, इसलिए नई पार्टी बनाई। पहले भी अवाम की खिदमत की, अब भी करेंगे। इलेक्शन कमीशन को हल्का बंदी पर एतराज़ात मौसूल होने का सिलसिला जारी। मुल्क भर से हल्का बंदी पर 1324 एतराज़ात मौसूल हो चुके। पंजाब में 672, सिंध 228, खैबर पख्तूनख्वा 29, बलोचिस्तान 124 और इस्लामाबाद में 7 एतराज़ात जमा। तर्जुमान के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 1 नवंबर से इन एतराज़ात पर समात शुरू कर देगा। बेंच बना दिए। एतराज़ात की समात के बाद 30 नवंबर को हल्का बंदी की हतमी इशाअत कर दी जाएगी। आम इंतखाबात 28 जनवरी 2024 को कराए जाने का इम्कान है। जराये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात का मुजव्वज़ा शेड्यूल तैयार कर लिया है। कमीशन का आम इंतखाबात का शेड्यूल 30 नवंबर को जारी करने का फैसला किया गया है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से 28 जनवरी को पोल डे मुकर्रर किए जाने का इम्कान है, क्योंकि 28 जनवरी को जो दिन बनेगा वो इतवार का होगा और एक तो छुट्टी होगी और दूसरा फिर ज्यादा टर्न आउट के लिए भी इस तारीख का जो है वो तजवीज़ पेश की गई है। ख्याल जो ये है कि क्योंकि जनवरी का आखिरी हफ्ता उन्होंने तय कर दिया है। 92 न्यूज़ की खबर की तस्दीक। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात की तारीख 28 जनवरी 2024 तजवीज़ कर दी। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को 2 रोज़ बाद तहरीरी तौर पर आगाह करेगा। इलेक्शन कमीशन की तरफ से मुजव्वज़ा तारीख पर इंतखाबात की तैयारियां शुरू। 92 न्यूज़ 2 सितंबर और 17 अक्टूबर को आम इंतखाबात 28 जनवरी 2024 को कराने की तजवीज़ की खबर ब्रेक कर चुका। निगरान हुकूमत आई तो मईशत मुश्किलात का शिकार थी। मईशत की बेहतरी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। निगरान वज़ीर ख़ज़ाना शमशाद अख्तर की मीडिया से गुफ्तगू। बोली इंटरबैंक में डॉलर के मुकाबले में रुपया मुस्तहकम हुआ। गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। डॉलर स्मगलिंग की रोकथाम के लिए सिक्योरिटी इदारों ने बेहतरीन काम किया। मुआशी मसाइल का हल अवलीन तरजीह है। बहरानों के बावजूद मईशत को बहाल रखने की कोशिश की। हुकूमती इक़दामात से मईशत में बेहतरी आ रही है। पंजाब असम्बली में गैर कानूनी भर्तियों का केस। लाहौर की मकामी अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का मजीद 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। एंटी करप्शन हुकाम परवेज इलाही को लेकर वापस रवाना। परवेज इलाही के वकील ने मजीद जिस्मानी रिमांड की मुखालिफत की थी। परवेज इलाही ने खुद पर इल्जामात गलत करार दिए। कमरा अदालत में कहा कि कभी किसी से एक दमड़ी नहीं ली। उनसे रात को 41 लाख रुपए की रिकवरी की बात झूठ है। उन्होंने अवाम की खिदमत की सबसे ज्यादा नौकरियां दी। नवाज शरीफ के खिलाफ दायर तौहीन अदालत की दरखास्त 15 नवंबर को समात के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक 2018 से ज़ेर इल्तिवा तौहीन अदालत दरखास्त पर समात करेंगे। उधर एहतिसाब अदालत लाहौर में आशियाना इकबाल रेफरेंस पर शहबाज शरीफ और आहत चीमा के वकील ने दलाइल मुकम्मल कर लिए। वकील ने रेफरेंस को सियासी इंजीनियरिंग करार देते हुए मौक्कल को बरी करार देने का मुतालबा कर दिया। दहशतगर्द इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा को भी खातिर में न लाया। जनरल असम्बली की मंजूर शुदा करारदाद पर जंग बंदी का मुतालबा मुस्तरद कर दिया।
صہیونی وزیر خارجہ نے ہرزہ سرائی کی کہ ہم حماس کو ایسے ختم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جیسے دنیا نے نازیوں اور داعش کو کیا تھا۔ جنگ کے بعد غزہ کی نوعیت بدلی ہوگی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے جنگ بندی کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کی۔ قرارداد کے حق میں 120، مخالفت میں 14 ووٹ آئے۔ 45 ارکان غیر حاضر رہے۔ کینیڈا کی اسرائیل کے حق میں پیش کردہ ترامیم مسترد آئے۔ پاکستان کا اسرائیل کے سنگین جنگی جرائم پر کڑے احتساب کا مطالبہ۔ پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا اسرائیل سوچے سمجھے منصوبے کے تحت فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ غزہ کے 10 لاکھ لوگ بے گھر اور 40% غزہ کھنڈر بن چکا۔ منیر اکرم نے اسرائیل کی حمایت پر کینیڈین سفیر پر بھی شدید تنقید کی۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے فوری امداد کی بحالی پر زور دیا۔ بولے جنگ سے قبل یومیہ 500 ٹرک سامان غزہ جاتا تھا، اب تعداد صرف 12 ٹرک رہ گئی۔ اسلامی تعاون تنظیم کا خط لکھ کر عالمی فریقوں سے اسرائیلی جارحیت بند کرانے کا مطالبہ۔ بھارتی مظالم کے اثرات آزاد کشمیر تک پہنچ گئے۔ 15 برس کا ضیاء مصطفیٰ جنوری 2003 کی صبح اپنے گھر سے نکلا لیکن کبھی لوٹ نہ پایا۔ راولاکوٹ کا ضیاء غلطی سے LOC پار کر گیا تھا۔ بھارت نے میٹرک کے طالب علم کو گرفتار کر کے جاسوسی کا الزام لگایا۔ 18 سال تک ضیاء کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا رہا۔ شہادت نصیب ہونے پر بھی مظالم سے نجات ملی۔ ورلڈ کپ میں آسٹریلیا نے نیوزی لینڈ کو ہرا دیا۔ آسٹریلوی بلے بازوں کی دھواں دار بیٹنگ 389 رنز کا ہدف دیا۔ اوپنر ٹریوس ہیڈ نے جارحانہ بیٹنگ کرتے ہوئے 109 اور ڈیوڈ وارنر نے 81 رنز بنائے۔ گلین میکسویل 41، جوش انگلس 38، پیٹ کمنس 37، میچل مارش 36 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم مقررہ اوورز میں ہدف حاصل نہ کر سکی۔ رچن رویندرا نے 116 اور ڈیرل میچل نے 54 رنز بنائے۔ پاکستان کی مسلسل چوتھی شکست۔ ورلڈ کپ کے فائنل 4 کی دوڑ میں ان رہنا مشن امپاسبل بن گیا۔ جنوبی افریقہ نے قومی ٹیم کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 1 وکٹ سے ہرا دیا۔ پروٹیز نے 271 رنز کا ہدف 9 وکٹوں پر پورا کیا۔ پاکستانی بلے باز اہم میچ میں بھی کچھ خاص نہ کر پائے۔ کپتان بابر اعظم بھی 50 بنا کر چلتے بنے۔ کپتان بابر اعظم شکست پر مایوس، بولے ہم نے ٹورنامنٹ میں رہنے کا موقع ضائع کر دیا۔ DRS ہمارے ہاتھ میں نہیں، حارس کی گیند پر امپائر آؤٹ دیتا تو جیت ہماری تھی۔ اگلے 3 میچز جیتنے کی پوری کوشش کریں گے۔ ICC کے قوانین اور خراب امپائرنگ پر بھی سوالات اٹھنے لگے۔ پاک جنوبی افریقہ میچ کے بعد ماہرین اور شائقین کرکٹ کی تنقید۔ حارث رؤف کی گیند پر تبریز شمسی کو ناٹ آؤٹ اور ریویو پر امپائر کال برقرار رکھنا ناانصافی قرار۔ بھارتی کرکٹر ہربھجن سنگھ نے بھی ICC سے قانون تبدیل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔